سانسوں کی طرف دھیان کر لیں. جتنے ادب اور پیار سے آپ اپنے اندر اپنے آپ کے سامنے پیش ہو سکتے ہیں. آپ اور بابا دو نہیں، ایک ہی ہیں. آپ اپنے آپ سے پیار کریں. جتنے پیار سے جتنے خلوص سے اور جتنی بے غرضی سے اللہ کریم نے انسان کو بنایا ہے اور ایک ایک چیز کا خیال رکھا ہے جو ہمارے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتی. ہم اس دنیا میں بعد میں آتے ہیں، اس دنیا کی رنگ رلیوں میں بعد میں کھو جاتے ہیں. اس نے پہلے سے ہماری ایک ایک ضرورت، ایک ایک چیز کا خیال کیا ہوتا ہے. ہماری آخری سانس تک کا ہر قسم کا رزق اس کا وعدہ ہے، لیکن ہمارے اندر اعتبار نہیں ہوتا. یہ اعتبار اور بے اعتباری کے درمیان جو زندگی گزر رہی ہوتی ہے، جب ہم اللہ کو بھول کر اس دنیا کے پیچھے اور اس دنیا کی خوشیوں، مسرتوں اور چمک دمک کے پیچھے بھاگتے بھاگتے اپنا آپ بھی کھو دیتے ہیں اور یہ دل مردہ ہو جاتے ہیں، تب اللہ کا کوئی نہ کوئی بے نیاز بندہ، بے غرض بے لوث بندہ اس اللہ کے خاص کرم کی بدولت، اس اللہ کریم کی خاص رحمت اور کرم کی وجہ سے آپ سے زیادہ آپ کا انتظار کر رہا ہوتا ہے. وہ آپ کے اندر ہے. آج خود کو پیش کرو اس اللہ کے آگے، اس سونے منمونے رحیم کریم رحمان کریم کریم رب کے آگے جو تمہیں کبھی نہیں چھوڑتا.
के पास अल्लाह था, अल्लाह है, अल्लाह रहे। वो अल्लाह ही यहाँ से मिलता है। पूछते हो यहाँ क्या लेने आते हो? अल्लाह वाले के दर से अल्लाह नहीं मिलेगा तो क्या मिलेगा? क्या तुम नहीं जानते कि क्या लेने आते हो? वो अल्लाह लाहौर, कराची, कनाडा, अमेरिका, दुबई, इंडिया, बांग्लादेश, दुनिया के हर कोने से जहां से भी पुकारो तुम्हारी सुनता है, तुम्हें देख रहा है। वो कभी तुम्हें नहीं छोड़ता, तुम छोड़ते हो। बेटा बाबा मैं भी उस अल्लाह से मांगता हूँ, तुम भी उस अल्लाह से मांगो। वो कभी हमें नहीं छोड़ता। तुम्हारी जितनी ख्वाहिशात हैं, जरूरियात हैं, जो तुम्हारे लिए बेहतर हैं, माँ उनका बंदोबस्त करती है। लेकिन जो तुम्हारे लिए ठीक नहीं है, माँ वो कभी भी तुम्हें नहीं देती। जिससे तुम्हें नुकसान पहुंचेगा, तुम्हें लाख वो अच्छा लगता हो, तुम लाख उसके लिए तड़पते हो, माँ वो नहीं देती। इन्हीं ख्वाहिशात के पीछे भागते भागते हम इंसानों से दरिंदे बन जाते हैं और दरिंदों को भी शर्मा देते हैं, एक दूसरे पे जंगे मुसल्लत करते हैं, सरहदें बनाते हैं, फिरके बनाते हैं, जात पात बरादरियां बनाते हैं, गिरोहबंदी करते हैं। लेकिन वो अल्लाह, वो सबका अल्लाह, वो सबको बनाने वाला, हिंदू, सिख, ईसाई, मुसलमान, सभी को बनाने वाला। बेटा खड़े हो गए, कौन है? बेटा खड़े हो गए, खड़े छोड़ दो उसको, छोड़ो। कौन है? सिद्धरा? अभी ठीक हो जाता है। आंखें खोल के रख, आंखें खोल के रख, आंखें खोल के रख, आंखें खोलो, आंखें खोलो, आंखें खोलो, पानी दो थोड़ा सा। ख्वाहिशों मिस्त्री जो है उनकी आवाज में सुबह दोपहर शाम 7 दिन तवज्जो और यकसुई से आंखें बंद कर, यकसू का मतलब है एक की तरफ ध्यान करके, तो अपनी तरफ ध्यान कर लीजिएगा, अपने सांसों की तरफ कर लीजिएगा, बस उसको सुनना है। तर्जमे वाली हम इसलिए नहीं कहते कि आपका ध्यान लफ्जों और तर्जमे की तरफ ना हो जाए, उस वक्त आपका ध्यान सिर्फ और सिर्फ लफ्जों के मालिक के आगे हो। जैसे हम कई बार काबतुल्लाह जाकर भी अपनी लिस्ट निकालकर लिस्ट पूरी करते रहते हैं, काबे वाले को नहीं देखते हैं, उसको नहीं मांगते हैं, उससे सब कुछ मांगते हैं, उसको नहीं मांगते हैं, इतनी दूर से जाके भी उसको नहीं मिलते हैं। अपनी ख्वाहिशों को, अपनी ख्वाहिशों के बुतों को सजा संवार के साथ ही ले जाते हैं और वहां भी उन्हीं का रोना रोते रहते हैं। ये अल्लाह वाले जो होते हैं, ये हमें बड़े प्यार से हमारे ही अल्लाह से हमें मिलवाते हैं। अपना अल्लाह तो नहीं देते हैं, लेकिन हमारा अल्लाह हमारे हवाले, हमारे अंदर से हमारी उससे मुलाकात करवा देते हैं। बाबा ने किसी को नहीं कहा कि मेरे हाथ चूमो आके, या मेरे पाँव में बैठो, या मेरी ही बैठ करोगे, या मुझे मानोगे। नहीं, उसने कहा मैं भी अल्लाह से मांगता हूं, तुम भी अल्लाह से मांगो। मैं भी अल्लाह को मानता हूं, तुम भी उसको मान लो, वो तुमसे बहुत प्यार करता है। रहमान कहते ही उसे हैं जो बगैर किसी तफरीक, बगैर किसी तकसीम के नेक, बद, जालिम, मजलूम को एक खास वक्त तक मोहलत दिए जाता है, दिए जाता है, दिए जाता है, शायद पलट आए। वो रहमान जो मूसा अलैहिस्सलाम को असा तो दे ही है, लेकिन साथ ही इन लफ्जों में कह रहा है, मूसा फिरौन भी मेरा बंदा है, वो मेरा ही बंदा है, उससे इल्तिफात से बात करना। फिरौन जो बच्चे ज़िबा कर रहा था 40-50 साल से, मूसा अलैहिस्सलाम की विदाई से पहले से, कह रहे हैं उससे प्यार से बात करना। मुमकिन है कि मेरी तरफ आ जाए, मुमकिन है कि लौट आए, शायद समझ जाए। मूसा अलैहिस्सलाम कि अपने कबीले को वो पिछले 40-50 साल से मेल जीनोसाइड कर रहा है, नस्ल कुशी कर रहा है, रब कह रहा है कि नहीं, उससे प्यार से बात। और सरकारी दुआओं में तो आखिर में फिर ताइफ से लेके पता मक्का तक और उनके शहजादों ने फिर
کربلا تک پتھر کھا کے، دان شریف کرا کے، بچے ذبح کرا کے دعا دی۔ یہ ہے رحمانیت کا دنیا میں ترجمانی۔ تو رب نے رحیم پکار دیا انہیں، حالانکہ وہ خود ہے۔ یہ پیار، یہ محبت، یہ عفو و درگزر، یہ اثار اور قربانی آج نہیں ہے ہمارے میں۔ یہ ہے قرآن کا سبق کہ مانگنا صرف اللہ سے ہے، عبادت صرف اللہ کی، اطاعت صرف رسول کی، اور خدمت مخلوق کی۔ اور نبی سونے نے یہی پیغام دیا، اور بابا نے ہمیں یہ کر کے دکھایا کہ مخلوق کی خدمت سرکار کی طرح بے غرض بے لوث ہو کے، نتیجے کی پرواہ تان و تشنیع سے بے خبر بے لوث ہو کر اللہ کی خاطر کرتے جاؤ، پیچھے مڑ کے نہیں دیکھنا۔ دنیا نے تمہیں تانے دینے ہیں، ملامت دینی ہے، 100 بسم اللہ۔ یہ وہ پیغام ہے۔ سورہ رحمان کو صبح دوپہر شام 7 دن آنکھیں بند کر کے سننا، اور پھر بعد میں پانی پہلے ہی پاس رکھ لیں، آدھا گلاس پانی لینا، آنکھیں بند کرنی، اور اپنے دل میں پیار سے 3 بار اس اللہ کو پکارنا ہے، جتنے پیار سے پکار سکیں، اللہ اللہ اللہ، اور 3 سانسوں میں وہ پانی پی لیں۔ یہ وہ پیغام ہے جس کی بدولت آج ہزاروں لاکھوں دلوں میں اللہ دھڑک رہا ہے، اور وہ اس پیغام شفا کو بے غرضی اور بے لوثی سے آگے پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہم کوشش ہی کر سکتے ہیں، انسانوں کے ذمے کوشش کرنا ہے، نتیجہ اللہ کے ذمے ہے، اس کی مرضی ہے، وہ بہتر جانتا ہے۔ اس لیے کہتے تھے کعبہ بابا بحث نہیں کرنی، کسی سے بحث نہیں کرنی، تو کسی سے بحث نہیں کرنی، کوئی دلیل نہیں ہے، کوئی دعویٰ نہیں ہے، ایک منت ہے، ایک خدمت ہے۔ کوئی قبول کر لے 100 بسم اللہ، پسند آئے تو 100 بسم اللہ۔ اگر اس کے باوجود کسی کو پسند نہیں آئی تو ہماری ہی کوئی خامی کمی کوتاہی ہوگی۔ رب کی آگے جو مخلوق کھڑی ہے، آگے جو انسان کھڑا ہے، اس میں کہاں خامی ہوگی؟ تو رب نے بنایا، ہم نے اس میں کیا خامی دیکھنی ہے؟ ہمارے میں ہی کوئی بتانے میں کمی رہ گئی ہوگی، کیونکہ سورہ رحمان میں تو کوئی خامی نہیں ہے، نہ سورہ رحمان بنانے والے میں ہے، کہیں سننے والے یا بتانے والے یہیں کو کمی رہ گئی ہوگی۔ یہ وہ پیغام صلی اللہ، صلی اللہ، صلی اللہ، صلی اللہ، صلی اللہ شفیعنا، صلی اللہ